बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान जो मुज़ाकरात का पहला दौर है वो मुकम्मल हो गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात के पहले दौर में पहली कामयाबी भी हासिल कर चुकी है। वो कामयाबी क्या है, और उसके साथ साथ ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, क्या इन मुज़ाकरात से कुछ हासिल भी होगा, इसका कुछ नतीजा भी निकलेगा, या फिर ये चीज़ें जो हैं वो बस टाइम गेन करने के लिए हुकूमत जो है वो टैक्टिक्स इस्तेमाल कर रही है। अब इस पे बातें हो रही हैं, वो बातें क्यों हो रही हैं कि इन मुज़ाकरात में से निकलेगा कुछ नहीं, बस बैठेंगे और टाइम जो है वो हुकूमत गेन करेगी ताकि जितना भी वो अपने मामलात को लंबा लेके चल सकते हैं, इस मैंडेट के चोरी शुदा हुकूमत को जितना भी वो लंबा चला सकते हैं उतना वो चला लें, और जब तक हिम्मत है वो इन चीज़ों को खींचते रहें। अब जनाब, सबसे पहला सवाल जो आज के मुज़ाकरात में उठता है, एलामिया क्या आया और मुज़ाकरात के अंदर हुआ क्या, उस पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले कुछ सवाल ये उठते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कमेटी थी उसमें से सिर्फ 3 लोग आज पहुंचे। बैरिस्टर गौर साहब भी नहीं गए, अलीमीन गंडापुर साहब भी नहीं पहुंचे, उमर यूब साहब भी नहीं पहुंचे। तो इसका यह मतलब है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर भी अभी शायद कुछ इख्तलाफात हैं मुज़ाकरात को लेकर कि क्या करना है, कैसे मुज़ाकरात करने हैं, और क्या इनसे मुज़ाकरात करने भी चाहिए या नहीं करने चाहिए, इनका कोई फ़ायदा है या नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर बज़ाहिर यूँ नज़र आता है कि इसमें इख्तलाफात हैं कि हुकूमत पे पूरी तहरीक इंसाफ जो है वो ट्रस्ट नहीं कर पा रही। उसीलिए शायद अब आज जो पहली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अगर ये कहें कि कामयाबी मिली, जब पहला दौर मुकम्मल हुआ, तो वो यही कामयाबी थी कि इमरान खान साहब से जो मुलाकात का मुतालबा किया गया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की जानिब से, मुज़ाकराती कमेटी के अरकान की जानिब से, वो जो मुतालबा है वो मंजूर कर लिया गया। और असद कैसर साहब जो हैं वो कहते हैं कि इमरान खान की रिहाई और सीनियर जजेस पर मुश्तमिल कमीशन बनाने का मुतालबा किया है। और साथ साथ ये कहते हैं कि जनाब ये इब्तदाई मुलाकात थी, 2 जनवरी को चार्टर ऑफ डिमांड पेश करेंगे। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो सरबराह हैं साहबजादा हामिद रजा साहब, उन्होंने कहा कि एजेंडे से पीछे नहीं हटेंगे, इमरान खान को हर मामले में एतमाद में लिया जाएगा। हम कोई रिलीफ नहीं मांग रहे बल्कि फैक्ट फाइंडिंग चाहते हैं। मुज़ाकरात के हवाले से हुकूमत की संजीदगी नजर आई। मुज़ाकरात के दौरान अरकान मुतनाज़ बयानात से गुरेज करें। 2 जनवरी के बाद रोजाना की बुनियाद पर मीटिंग होगी। मुज़ाकरात में हम किसी डील के नतीजे में केसेस खत्म करने का मुतालबा नहीं कर रहे। तो जनाब, साहबजादा हामिद रजा साहब ने कहा कि इमरान खान साहब से मुशावरत भी करेंगे और किसी डील के लिए ये मुज़ाकरात नहीं किए जा रहे। हमने फैक्ट फाइंडिंग कमेटीज, मतलब मुतालबात वही हैं कि आप कमीशन बनाएं, उसके ऊपर 9 मई के ऊपर भी, और उसके साथ साथ जुडिशल कमीशन बनाया जाए। जनाब, 26 नवंबर वाले सारे एहतजाज को जिस तरह से ख़त्म किया गया, मुंतशिर किया गया उस मामले पे, और जो सियासी कैदी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनकी रिहाई पर बात की जाए। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज भी वो मुतालबे रखे। लेकिन हुकूमत की जानिब से क्योंकि टाइम गेन करना है और हुकूमत ये बताना चाह रही है कि जनाब हम बड़े सीरियस हैं, लेकिन सारी हुकूमत नहीं। आज जो हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी थी उसमें एमक्यूएम के लोग भी शामिल थे, पीपल्स पार्टी के, मुस्लिम लीग नून के, और बाप पार्टी, इस्तेकाम पार्टी, मतलब तमाम जो हुकूमती इत्तेहाद है उसकी जानिब से तो लोग नजर आए। पर दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोग भी नहीं नजर आए, और जो ओपोजिशन इत्तेहाद है जिसमें जेयूआई फे है, महमूद अचकजई साहब हैं, उनके जो नुमाइंदे हैं वो इस कमेटी के अंदर कहीं नजर नहीं आए, और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हो। तो ये मुज़ाकरात बज़ाहिर इसी तरह लग रहा है कि इनका कोई नतीजा निकलेगा नहीं। हालांकि शहबाज शरीफ साहब ने भी कहा कि जनाब उम्मीद है कि इनमें से कुछ निकलेगा, लेकिन शायद वुज़रा जो हैं जिस तरह से वो बयानात दे रहे हैं, हाँ, राना सनाउल्लाह साहब बातें बार बार वो कर रहे हैं, उससे कुछ लगता है कि हुकूमत शायद संजीदगी शो जरूर करवाना चाह रही है। और जिस तरह राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि पीटीआई अगर हमें कुछ कहती है तो हम भी बहुत कुछ कहते रहे हैं। हिज़्ब इख्तिलाफ और हिज़्ब इक़्तिदार को सियासी डायलॉग करते रहना चाहिए। लेकिन अता तारड़ साहब जो है वो वही, आपको पहले भी एक बार बताया था कि मोहल्लों के अंदर जो लड़ाई कराने वाले बच्चे होते हैं ना, जिनकी वजह से मोहल्ले में लड़ाई होती है, सोटियां चल जाती हैं, सर फाड़ देते हैं एक दूसरे के, वो अता तारड़ साहब है। वो अभी तक उसी पे हैं जनाब, वो 9 मई को बेच रहे हैं कि कुछ मुलजमान को सजाएं मिली हैं, मरकजी किरदार अभी भी बाकी है। तो इस तरह के जो बयानात हैं वो कभी ख्वाजा आसिफ साहब दे रहे हैं, कभी अता तारड़ साहब दे रहे हैं, कभी तलाल चौधरी साहब आके दे रहे हैं। तो लगता नहीं है कि हुकूमत सवाए टाइम गेनिंग टैक्टिक्स के अलावा इसमें से कुछ निकालेगी।
صرف یہی لگتا ہے کہ جتنا لمبا اس معاملے کو کھینچا جائے، اور اینڈ پہ کیونکہ جو آج عارف الوی صاحب نے جس طرح گفتگو کی اور عارف الوی صاحب نے جس طرح یہ کہا کہ جو اصل میں حکمران ہے، اب وہ اصل حکمران کون ہے یہ سب کو پتا. انہوں نے کہا ان کو مذاکرات کرنے چاہیے، ان کو مذاکرات میں آن بورڈ ہونا چاہیے. پھر ساتھ ساتھ 9 مئی کی جو سزائیں دی گئیں فوجی عدالتوں سے 25 لوگوں کو، اس پہ بھی رد عمل دیا سابق صدر عارف الوی صاحب نے، اور انہوں نے کہا کہ ملٹری کورٹس میں دہشت گردوں کو سزائیں ہونی چاہیے. سیاستدان کب سے دہشت گرد بن گئے؟ ہم ملٹری کورٹس کی سزاؤں کے خلاف ہیں. مزید کہا جناب کہ سیاست ہی ملک کو بچائے گی. ہمیشہ کہتا ہوں جو حکومت کر رہے ہیں ان سے مذاکرات ہوں. میرے دکھ درد بہت طویل ہیں، ہم نے ماریں کھائی ہیں، ہمارا مینڈیٹ واپس کیا جائے. اگر عمران خان کہتے ہیں کہ الیکشن دوبارہ ہوں تو الیکشن ہونے چاہیے. تو جناب عارف الوی صاحب نے بھی کہا کہ جناب دہشت گردوں کے وہاں پہ ٹرائل کریں. سیاستدانوں کو مطلب جس طرح کہا جا رہا تھا کہ عمران خان صاحب کا بھی فوجی ٹرائل کیا جائے، تو انہوں نے کہا سیاستدانوں کو دہشت گرد نہ بنائیں اور دہشت گردوں کے صرف عدالتوں کے اندر جو ہے وہ فوجی ٹرائل کیے جائیں. اور لوگوں کو جس طرح گورنر سندھ جو ہیں کامران ٹسوری صاحب، انہوں نے خود اس بات کو تسلیم کیا کہ یہ نہیں لگتا کہ جناب یہ اچھی بات نہیں ہے کہ جن لوگوں کو آپ نے سزائیں دی ہیں وہ سیاست کی ان کو نظر کیا جائے. آپ اس سے بہتر کچھ اقدامات کر سکتے تھے. مطلب اس کی انکوائری سے بہتر اور جوڈیشل انکوائری سے بہتر کوئی بھی ایسی جو ہے وہ چیز نہیں ہے جو کی جائے. تو جناب مذاکرات کے اندر کے بھی حالات، جس طرح کا اعلامیہ جاری کیا گیا جس میں یہ ساری باتیں کی گئی جناب کہ بڑا خوشگوار ماحول تھا، دونوں جانب سے کہا تو یہ گا، لیکن جو نصرت جاوید صاحب ہیں ان کی جو سٹوری تھی اس کے مطابق لگتا نہیں ہے کہ حالات اتنے خوشگوار تھے. کیونکہ جیسا کہ آپ کو بتایا کہ جب جیسے جیسے بیرونی پریشر جو ہے وہ بڑھ رہا ہے تو اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ کافی غصے میں نظر آئے، اور اسحاق ڈار صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کے اوپر یہ سارا ملبہ ڈالنے کی کوشش کی. حالانکہ آپ نے جو کچھ کیا ہے ابھی تک اقتدار پانے کے لیے، اقتدار کی ہوس میں آپ جس حد تک گئے ہیں، آپ نے پاکستانی شہریوں کے ساتھ جو کیا ہے، ان کے جس طرح حقوق مارے ہیں، اس کے بعد اگر لوگ اس پہ آواز اٹھاتے ہیں تو آپ ان کو چپ نہیں کروا سکتے. اگر جو وہ ممالک جو اب باتیں کر رہے ہیں، سوال اٹھا رہے ہیں آپ کے انتخابات کی شفافیت پہ، آپ کے ملک کے اندر انٹرنیٹ کی رفتار کے اوپر، اور اس کے بعد یہ جو سویلینز کا ٹرائل کرنے کی اجازت دی گئی ہے اور ان کو وہاں سے سزائیں سنائی جا رہی ہیں، تو آپ اس پہ سوائے غصہ کرنے کے اور کچھ نہیں کر سکتے. تو وہی کافی غصے میں رہے اسحاق ڈار صاحب. لیکن جب ان کو سمجھ آئی کہ پاکستان تحریک انصاف نے یہ کہا کہ جناب پھر ہم اگر آپ نے اس طرح کے تانے دینے ہیں، ہمارا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، ہم اٹھ کے یہاں سے چلے جاتے ہیں، آپ پھر کر لیں مذاکرات جس سے آپ نے کرنا ہے. تو اس کے بعد باقی لوگوں نے ساتھ کہا کہ نہیں، اب اگر یہ ایک عمل شروع ہوا ہے تو اس کو لے کے ساتھ چلیں. تو جتنا بھی اس چیز کو لے کے چلیں گے، اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کہانی یا یہ جو وہ کہتے ہیں نا ٹرک کی بتی کے پیچھے کب تک لوگوں کو لگا کے رکھتے ہیں، حکومت بھی اور پاکستان تحریک انصاف بھی، اور کیا ان مذاکرات کے اندر سے نکلتا ہے. اور 2 جنوری کے بعد اب آگے اگر ڈیلی بیسس پہ ملاقاتیں ہوں گی تو پھر پتہ چلے گا کہ کیا دونوں جانب سے واقعی لوگ سیریس ہیں کیونکہ مذاکرات ہوں. اور پھر خبر وہی کہ جس طرح سے عارف الوی صاحب نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب کی رہائی ہونی چاہیے، نہ کہ ان کو ہاؤس اریسٹ کرنے کی باتیں ہونی چاہیے. تو اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں یہ ہلچل ابھی بھی ہے کہ عمران خان صاحب کو جس طرح کہا جا رہا تھا کہ پہلے پشاور بھیجیں گے اور اس کے بعد جو ہے وہ بنی گالا شفٹ کر دیا جائے گا، تو اب تک وہ آفرز جو ہیں وہ عمران خان صاحب کو کروائی جا رہی ہیں. اور اشارے یہی ملتے ہیں کہ ابھی بھی خان صاحب کو یہ کہا جا رہا ہے جس طرح 190 ملین پاؤنڈ کا جو فیصلہ ہے اس کے اندر ڈیلے کیا گیا. وہ بھی بہت زیادہ سوالات ہیں کہ آپ نے اگر فیصلہ سنانا نہیں تھا تو پھر محفوظ کر کے کہاں پہ رکھا ہوا ہے؟ اتنی سردی میں آپ نے فیصلے کو کہیں ٹھنڈ نہ لگ جائے، آپ اس کو جتنا جلدی ہو سکے وہ سنا دیں. تو لگ یوں رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو منانے کی اب ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے کہ آپ کو جس طرح کہا جا رہا ہے آپ صرف اس نظام کو مان لیں اور حکومت کے خلاف کوئی بات نہ کریں. آپ کو ہاؤس اریسٹ کر دیا جائے گا یا آپ کو بنی گالا بھیج دیا جائے گا. اس کے کچھ عرصے کے بعد جو ہے وہ آپ باہر آئیں اور اپنی سیاست جو ہے وہ روٹین میں کریں. باقی جناب ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.